हाय दोस्तों, कैसे हो। उम्मीद है कि आप सब लोग कैसे होंगे। दोस्तों, आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। आज की वीडियो के अंदर 50 डेली लाइफ यूज़ शॉर्ट सेंटेंस इन उर्दू सीखेंगे। डेली लाइफ में हम जो सेंटेंस यूज़ करते हैं यानी जुमले यूज़ करते हैं वो मैं आपको आज इस वीडियो के अंदर सिखाने वाला हूँ, ठीक है। और मैंने इस पर एक और भी वीडियो बना चुका हूँ जिसके अंदर मैंने 50 सेंटेंस सिखाए थे। उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। और आप हमारे चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। तो आइए बिना टाइम वेस्ट करवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। घर में कोई नहीं है। देयर इज़ नोबडी इन द हाउस। घर में कोई नहीं है। देयर इज़ नोबडी इन द हाउस। क्या आप इसे जानते हैं? डू यू नो हिम? क्या आप इसे जानते हैं? डू यू नो हिम? हाँ, मैं इसको बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। येस आई नो हिम वेरी वेल। हाँ, मैं इसे बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। येस आई नो हिम वेरी वेल। तुम सुबह कब उठते हो? व्हेन डू यू गेट अप इन द मॉर्निंग? तुम सुबह कब उठते हो? व्हेन डू यू गेट अप इन द मॉर्निंग? मैं 5 बजे उठता हूँ। आई गेट अप एट 5 o'clock। मैं 5 बजे उठता हूँ। आई गेट अप एट 5 o'clock। तुमको इंग्लिश कौन पढ़ाता है? तुमको इंग्लिश कौन पढ़ाता है? हु टीचस यू इंग्लिश? हु टीचस यू इंग्लिश? मिस्टर मोहम्मद आसिम हमको इंग्लिश पढ़ाते हैं। मिस्टर मोहम्मद आसिम टीच अस इंग्लिश। मिस्टर मोहम्मद आसिम हमको इंग्लिश पढ़ाते हैं। मिस्टर मोहम्मद आसिम टीच अस इंग्लिश। मैं किसान हूँ। आई एम फार्मर। मैं किसान हूँ। आई एम फार्मर। क्या मैं किसान हूँ? एम आई फार्मर? क्या मैं किसान हूँ? एम आई फार्मर? मेरे पास कार नहीं है। आई हैव नॉट अ कार। मेरे पास कार नहीं है। आई हैव नॉट अ कार। आपको ये किताब कैसे मिली? आपको ये किताब कैसे मिली? हाउ डिड यू कम बाय दिस बुक? हाउ डिड यू कम बाय दिस बुक? दौलत ने इसका सर फेर दिया है। दौलत ने इसका सर फेर दिया है। मनी हैज़ ट्रेंड हिज हेड। मनी हैज़ ट्रेंडेड हिज हेड। क्या ये तुम्हारा कलम है? इज़ इट योर पेन? क्या यह तुम्हारा कलम है? इज़ इट योर पेन? क्या वो तुम्हारे दोस्त हैं? आर दे योर फ्रेंड्स? क्या वो तुम्हारे दोस्त हैं? आर दे योर फ्रेंड्स? अपने दांत साफ करो। क्लीन योर टीथ। अपने दांत साफ करो। क्लीन योर टीथ। यहाँ आओ। कम हेयर। यहाँ आओ। कम हेयर। बाहर जाओ। गो आउट। बाहर जाओ। गो आउट। इधर देखो। लुक हेयर। इधर देखो। लुक हेयर। मेरे साथ खेलो। प्ले विथ मी। मेरे साथ खेलो। प्ले विथ मी। ये एक किताब है। इट इज़ अ बुक। ये एक किताब है। इट इज़ अ बुक। मिस्टर मोहम्मद आसिम आपके हाथ में क्या है? मिस्टर आसिम व्हाट इज़ इन योर हैंड? मिस्टर आसिम आपके हाथ में क्या है? मिस्टर आसिम व्हाट इज़ इन योर हैंड? क्या आप इसकी देखभाल करेंगे? विल यू लुक आफ्टर हिम? क्या आप इसकी देखभाल करेंगे? विल यू लुक आफ्टर हिम?
یہ سارے سوال میرے لیے بہت مشکل ہیں. All these sums are too difficult for me. یہ سارے سوال میرے لیے بہت مشکل ہیں. All these sums are too difficult for me. اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ What difference does that make? اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ What difference does that make? ہم سب آپ کے انتظار میں ہیں. We are all waiting for you. ہم سب آپ کے انتظار میں ہیں. We are all waiting for you. اب دوپہر کے کھانے کا وقت ہے. Now it is time for lunch. اب دوپہر کے کھانے کا وقت ہے. Now it is time for lunch. وہ دوپہر کے کھانے کا وقت تھا. It has time for lunch. وہ دوپہر کے کھانے کا وقت تھا. It has time for lunch. کیا میں پہلے نہا لوں؟ May I have wash first? کیا میں نہا لوں؟ May I have wash first? جب تم جاگو مہربانی کر کے مجھے جگا دینا. Please wake me when you wake. جب تم جاگو مہربانی کر کے مجھے جگا دینا. Please wake me when you wake. کیا تمہیں چوٹ آئی ہے؟ Have you hurt yourself? کیا تمہیں چوٹ آئی ہے؟ Have you hurt yourself? میں نے اپنا کام ختم کر لیا. I have finished my work. میں نے اپنا کام ختم کر لیا. I have finished my work. وہ پڑھنے کے لیے میرے پاس آتا ہے. He comes to me to study. وہ پڑھنے کے لیے میرے پاس آتا ہے. He comes to me to study. وہ پیر سے بیمار ہے. He has been ill since Monday. وہ پیر سے بیمار ہے. He has been ill since Monday. صبح سے بوندی باندی ہو رہی ہے. It has drizzling since morning. صبح سے بوندا باندی ہو رہی ہے. It has drizzling since morning. جب میں اسکول پہنچا تو گھنٹی بج چکی تھی. The bell had gone then I reached the school. جب میں اسکول پہنچا تو گھنٹی بج چکی تھی. The bell had gone then I reached the school. کام ختم کر کے وہ چلا گیا. Having finished his work he went away. کام ختم کر کے وہ چلا گیا. Having finished his work he went away. وہ مجھ سے بڑا ہے. He is older than I. وہ مجھ سے بڑا ہے. He is older than I. وہ اتنا کمزور ہے کہ چل نہیں سکتا. He is so weak that he cannot walk. وہ اتنا کمزور ہے کہ چل نہیں سکتا. He is so weak that he cannot walk. جب تک وہ محنت نہ کرے گا وہ پاس نہ ہوگا. Unless he works hard he will not pass. جب تک وہ محنت نہ کرے گا وہ پاس نہ ہوگا. Unless he works hard he will not pass. وہ 2 دن سے غیر حاضر ہے. He has been absent for 2 days. وہ 2 دن سے غیر حاضر ہے. He has been absent for 2 days. وہ مجھ سے چھوٹا ہے. He is younger than I. وہ مجھ سے چھوٹا ہے. He is younger than I. 1 کلو گرام چینی کی کیا قیمت ہے؟ What is the price of sugar per kilogram? 1 کلو گرام چینی کی کیا قیمت ہے؟ What is the price of sugar per kilogram? قیمت بہت زیادہ ہے. The price is too high. قیمت بہت زیادہ ہے. The price is too high. میں نے ناشتہ کر لیا ہے.
I have taken my breakfast. میں نے ناشتہ کر لیا ہے. I have taken my breakfast. تم اتنی دیر کہاں رہے؟ Where have you been so long? تم اتنی دیر کہاں رہے؟ Where have you been so long? کتنا خوبصورت پرندہ ہے. What a beautiful bird it is. کتنا خوبصورت پرندہ ہے. What a beautiful bird it is. کس قدر گرمی ہے. How hot it is. کس قدر گرمی ہے. How hot is it. لڑکے امتحان دے رہے ہیں. Boys are taking the test. لڑکے امتحان دے رہے ہیں. Boys are taking the test. ہم ادھار مال نہیں بھیجتے. We do not sell gold on credit. ہم ادھار مال نہیں بھیجتے. We do not sell gold on credit. تو دوستو آج کی ویڈیو کے اندر یہ 50 سینٹنس میں نے کمپلیٹ کر دیا. اور دوستو ایک اور ویڈیو تھی جو 50 سینٹنس پر، اس کا پارٹ نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، وہ ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں. اور ہمارے چینل پر آپ کو بہت ساری ویڈیوز ملے گی جو ووکیبلری کے بیس پر ہیں، وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور سینٹنس والی ویڈیوز بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں. اور دوستو ویڈیو کو بھی لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس ویڈیو کا فائدہ اٹھا سکیں. تھینکس فار واچنگ. دیکھنے کے لیے شکریہ.